تو وہاں پہ اب کسی ایک ملک جیسے بیلجیم میں بہت اچھا بہت اچھی اچھا کبھی ایسا ہوا ہو کہ مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلم بھی شامل ہو گئے ہوں؟ ہوتے ہیں اور وہ پھر بعد میں ہمارے دوستوں کو بھی کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، لیکن ان کے لیے تو یہ میوزک ٹائپ ہے نا ان کے لیے، لیکن وہ کہتے ہیں سکون ملا ہمیں. کیا بات ہے. تو میں یہی کہتا ہوں نا کہ اصل میں سکون تو اس میں ہے، بے شک اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں. ان کے دوست وغیرہ آ جاتے ہیں گورے جو ہوتے ہیں، لیکن بیٹھتے ہیں، ان کو سمجھ تو آ نہیں رہی ہوتی، سیدھی بات ہے، لیکن ان کو سکون ملتا ہے. لیکن دیکھیں نا ایک ذریعہ بن جاتا ہے، کیا پتا کس کو کب کس جگہ سے ہدایت مل جائے، سمجھ آ جائے. بے شک بے شک. مظفر وارثی کا ایک کلام بڑا خوبصورت آپ پڑھتے ہیں، مفلس زندگی. اللہ، کچھ اشعار سنا دیجیے. یہ کہہ لیں کہ مظفر وارثی صاحب تو رحمۃ اللہ تعالی علیہ، میں ان سے بڑی میری محبت تھی، کبھی مل نہیں سکا، لیکن ان کے الفاظ سے ان کا عشق مجھے نظر آتا ہے. ایک یہ نعت مجھے بہت پسند ہے ان کی، آپ نے جو کہا ہے مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا، جگمگائے نہ کیوں میرا عکس دروں، جگمگائے نہ کیوں میرا عکس دروں، ایک پتھر کو آئینہ گر مل گیا، مفلس زندگی. ذہن بے رنگ تھا، سانس بے روپ تھی، روح پر معصیت کی کڑی دھوپ تھی. ذہن بے رنگ تھا، سانس بے روپ تھی، روح پر معصیت کی کڑی دھوپ تھی، لیکن اس کی چشم غنی رونق جاں بنی. بے شک. اس کی چشم غنی رونق جاں بنی، چھاؤں جس کی گھنی وہ شجر مل گیا، اس کی چشم غنی رونق جاں بنی، چھاؤں جس کی گھنی وہ شجر مل گیا. اور میں اس کا دیوانہ ہوں، دیوانہ ہوں، اس کا دیوانہ ہوں، وہ میری منزل بھی، ہم سفر بھی، سامنے بھی پس نظر بھی، وہی مجھے دور سے پکارے، اسی کی پرچھائی روح پر بھی، وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو، وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو، میں اس کی مٹھی کا ایک جگنو، وہ میرے اندر کی روشنی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. اس کا دیوانہ ہوں، اس کا مجذوب ہوں، کیا یہ کم ہے کہ میں اس سے منسوب ہوں، اس کا دیوان ہوں، اس کا مجذوب ہوں. میں ایک ککھ سا ککھاں تو بہت ہولا، تیرے کرم سائیاں مینوں لکھ کیتا، تو تے لکھ کیتا، پر میں لکھ بن کے تیرے واسطے کدے نہیں ککھ کیتا. وڈیاں میرا والیا محبوبہ، پھر بھی اپنی رحمت تو نہیں وکھ کیتا. انج تے کوئی
सरदार करदा वेखिया नहीं, जिवें तुसां मस्कीना दा पख कीता, बस उसका दीवाना हूं, उसका मजजूब हूं। क्या ये कम है कि मैं उससे मंसूब हूं, सरहदे हश्र तक जाऊंगा बेधड़क, इंशाल्लाह। सरहदे हश्र तक जाऊंगा बेधड़क, मुझको इतना तो ज़्यादा सफर मिल गया। और वारसी साहब आखिर में कहते हैं, जब से मुझ पर हुआ मुस्तफा का करम, सुभान अल्लाह। बन गया दिल मुजफ्फर चरागे हरम, अल्लाह। जिंदगी फिर रही थी भटकती हुई, जिंदगी फिर रही थी भटकती हुई, जिंदगी फिर रही थी भटकती हुई, मेरी खाना बदोशी को घर मिल गया, मुफलिसे जिंदगी अब न समझे कोई, मुफलिसे जिंदगी। सुभान अल्लाह, क्या कहूँ, आपके इस कलाम ने तो मुझे भी मदीना पहुंचा दिया। आपकी आंखों में भी अश्क आ गए, ये एहसास ही ऐसा है। कारी साहब, मुल्कों मुल्कों गए हैं आप, जी, आपको ये शर्फ हासिल हुआ हुजूर की निस्बत से, लेकिन आपका ओढ़ना बिछोना तो इसी मुल्क में है। जी। फिर इतने शागिर्द हैं आपके माशाल्लाह से, तो कभी आपने सोचा कि नात अकेडमी बना ली जाए, इसी सिलसिले को और वसी कर लिया जाए? मैंने सोचा हुआ है, बिल्कुल ये बात आपकी ठीक है, क्योंकि वो अल्लामा इकबाल साहब का एक शेर है, देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। तो जो मेरे अंदर है, दर्द है, बहुत सारे शागिर्द हैं पूरी दुनिया में है, और बहुत हैं, लेकिन मेरा शौक़ है, टाइम नहीं मिलता अभी बहुत। मैं सोचता हूँ, जारी बात है, बंदा सोचता रहे तो अल्लाह पाक उसकी मदद करता है। बरकत मेरे शौक़ है कि कोई ऐसी जगह मिले, इस्लामाबाद में मिले, लाहौर में, और मैं उसका कोई मेरे दिल में है ज़रूर, लेकिन अभी ये 2-3 साल से है, हो नहीं रहा। टाइम का मसला है, मसरूफियत आपको मैं क्या बताऊँ बहुत ज़्यादा होती है। वो तो हमें पता है, हम आपको देखते रहते हैं। अच्छा। हम भी मसरूफ़ हो जाते हैं फिर। जी, तो लेकिन ये मसला है, सिर्फ एकेडमी का शौक़ है मेरे दिल में, और इंशाल्लाह बस आप भी दुआ करें, होगा ज़रूर, पूरा होगा। मेरा शौक़ है। शागिर्द तो आपके बहुत है। बहुत। उस्ताद कौन है आपका? मेरे उस्ताद हैं जी अलहाज शबीर अहमद गोमतल साहब। अच्छा, माशाल्लाह। जी, शरकपुर से हैं, अभी लाहौर में रहते हैं, और बहुत देर पहले, यानी कि बिल्कुल मेरा स्टार्ट था, तो तब मैं उनका शागिर्द हुआ था। किसी हमारे मियाँ गुलाम रसूल साहब हैं, पर्दा कर गए उकाड़ा से, तो उन्होंने एक महफिल में उनसे कहा था ये बच्चा आपका है। अच्छा। तो फिर उन्होंने भी शफकत फरमाई, तो इतनी बाकायदा क्लासेस तो मैं नहीं वहाँ जाके ले सका। अच्छा। लेकिन यकीनन जब आप किसी के शागिर्द होते हैं तो वो फैज़ एक आपके अंदर ज़रूर आता है, अगर आप मानते हैं तो। इसके लिए बादब अमराद है, बेशक बेशक, तो इसके लिए मानना ज़रूरी है। कोई भी चीज़ है बगैर उस्ताद, पहले तो मेरे वालिद साहब ही हैं, मैंने आपको बताया, वो उंगली पकड़ के मुझे हर जगह लेके भी गए, तो बस उन्हीं की दुआ से है। अब लोग भी बड़ा प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं।